खान ने मेरे साथ वादा किया कि एहतजाज कमेटी बनाते हैं, लेकिन उसने कहा कि पार्टी वाले कहते हैं क्या तुम क्रेडिट ले जाओ, वो जिम्मेदारी नहीं देता, और अगर मुझे नहीं दी जाती है तो मैं शायद 3-4 माह के लिए फिर उन्हें मुल्क चला जाऊँगा। फैमिली को फिर उन्हें मुल्क मुंतकिल किया हुआ है, अकेला जो है फिर रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट में इफ्तिखार चौधरी जैसे, साकिब निसार जैसे, डोगर जैसे, बंदियाल जैसे लोग आए जो बड़े छोटे इंसान थे, बड़े आला मर्तबे पे बैठ गए। काजी फाइज ईसा जो हैं उन्होंने तो एक नई तारीख रकम कर दी है नाइंसाफी की। जस्टिस मुनीर का नाम लिया जाता था, आइंदा आने वाले 100 सालों में काजी फाइज ईसा का नाम लिया जाएगा। आपसे कहना है, ये बताइएगा कि आपकी कमेटी ने फैसला किया है कि सियासी कमेटी की वजह से हम खुसूसी पार्लिमानी कमेटी में नहीं जा रहे हैं, तो क्या समझते हैं? देखिए, इनफरादी फैसले मेरी अपनी अगर राय होती तो शायद मैं प्रेफर करता कि जाते, लेकिन पॉलिटिकल कमेटी खान ने बनाई इसलिए ताकि कलेक्टिव विजडम इसमें आए। तो पॉलिटिकल कमेटी ने अगर ये फैसला किया है तो एक सुप्रीम बॉडी है और इसका बाइंडिंग इफेक्ट है, तो लिहाजा मजबूरन जो है चाहने के बावजूद भी अगर गौर अली साहब ने, बैरिस्टर गौर साहब ने ये फैसला किया था, तो मेरा ख्याल है इसमें इसके पीछे जो मंतिक है ना वो ये है कि पीटीआई इन अमेंडमेंट्स को चैलेंज कर रही है 3-4 ग्राउंड पे। सेनेट पूरी नहीं थी, नंबर 2 हमारी रिजर्व सीटों के साथ एनए पूरी नहीं थी, नंबर 3 फॉर्म 47 पे जेली एमएनएस बैठे हुए हैं, नंबर 4 हमारे एमएनएस को अगवा करके और पैसे दे के लाया गया, और नंबर 5 कि इससे अदलिया की आज़ादी बहुत ज़्यादा शुरू हुई। अब अगर हम कमेटी में बैठ जाते हैं तो कानून का एक प्रिंसिपल है जिसको कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ वेवर या प्रिंसिपल ऑफ एस्टॉपल। अगर वो आगे से हमें कहते कि खुद ही तो उस कमेटी की परसूएंस में, आप अमेंडमेंट के परसूएंस में जाके बैठ गए थे, तो आप अपने कंडक्ट से एस्टॉप्ड हैं। तो पॉलिटिकल कमेटी नहीं संदास नाम क्यों नाम देना, नोटिफिकेशन वार देखिए पार्टिसिपेट नहीं किया। जब आप किसी को कहते हैं कि मैं इस कानून साजी को नहीं मानता हूँ और साथ में आप अपने किसी अमल से उस कानून के ताबे होकर कुछ काम कर जाते हैं, तो इसको कहते हैं कि यू आर हिट बाय द प्रिंसिपल ऑफ एस्टॉपल। तो इस एस्टॉपल के प्रिंसिपल को मद्देनजर रखते हुए पीटीआई ने इसका बाइकआउट किया। अच्छा सर, ये बेहतर था एज ए पार्लिमानी पार्टी पीटीआई को इस पार्लिमान का हिस्सा बनना चाहिए ना। ये जो कमेटीज हैं, इसके अलावा ये दूसरी कमेटी, कोई भी पार्लिमानी एक्टिविटी होती है तो उसका हिस्सा बनना चाहिए ना। नहीं, देखिए ये अमेंडमेंट का लहज़ामर है, और जो पहले से पार्लिमानी कमेटी है साइलेंट कर दे प्लीज। कॉन्स्टिट्यूशनल और ट्रेडिशनल, हम इस आईनी तरमीम से एग्रीड है। आज मैंने असेंबली के फ्लोर पे कहा, मैंने कहा कि अब आप ये कह रहे हैं कि 3 सीनियर मोस्ट जज के नाम आएंगे, तो तीनों की कोशिश होगी कि हुकूमत जो है उनसे नाराज ना हो, और जब 3 के में से किसी के तीनों के नाम जाए तो हर एक अपने तय खुश करने की कोशिश करेगा, तो लिहाजा चीफ जस्टिस वही बनेगा जो जिससे हुकूमत सबसे ज़्यादा खुश हो। इसका मतलब ये है कि अदलिया की आज़ादी की सहपारी ना बन गई। तो लिहाजा इस अमेंडमेंट का सबसे मौलिक पहलू ये है, जब अदलिया आज़ाद नहीं होगी, जब अदलिया डिपेंडेंट होगी एग्जेक्टिव पे, जब अदलिया के जज साहिबान ये सोच के अपने अफ़आल और अपने फैसले करेंगे कि कहीं हमारे किसी फैसले से हुकूमत वक्त नाराज़ ना हो, तो लिहाजा और सुप्रीम कोर्ट को चलाने वाले कौन है? वही 3 जज है ना जो सीनियर मोस्ट होते हैं, जो बेंचेस की कॉन्स्टिट्यूशन करते हैं, और उन्हीं को आपने ताबे बना दिया है। तो इस आईनी अमेंडमेंट का ये बड़ा मौलिक पहलू है। मुंतखिब नुमाइंदों को घर भेजना, मुंतखिब नुमाइंदों को घर भेजना भी सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है। जिस तरह इन्होंने यूसुफ गिलानी को भेजा, मियां नवाज शरीफ को घर भेजा, तो इन्होंने तो खुद छाप लगाई ना सुप्रीम कोर्ट ने कि ये सुप्रीम कोर्ट ने कोई तारीख में ही कोई अच्छा काम नहीं किया। ये आपकी बात दुरुस्त है, गिलानी साहब को क्यों भेजे? और जितने भी ये पार्लियामेंटेरियन को जनाब तवीन अदालत हैं और आप घर गए, सुप्रीम कोर्ट में इफ्तिखार चौधरी जैसे, साकिब निसार जैसे, डोगर जैसे, हत्ता कि बंदियाल जैसे ऐसे लोग आए जो बड़े छोटे इंसान थे, बड़े आला मर्तबे पे बैठ गए। काजी फाइज ईसा जो हैं उन्होंने तो एक नई तारीख रकम कर दी है नाइंसाफी की, और जस्टिस मुनीर का नाम लिया जाता था, आइंदा आने वाले 100 सालों में काजी फाइज ईसा का नाम लिया जाएगा। कि एक वक्त उनका भी था जब पाकिस्तान में नाइंसाफ़ी का दौर था, और
افسوس کی بات ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے فیصلوں سے آج سپریم کورٹ دو لخت ہوئی ہے، عدالت کے اندر نئی عدالت بنی ہے۔ آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب اگر یہ فیصلہ نہ کرتے کہ جی گمراہ یا بکے گئے ایم این اے کا یا سینیٹر کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا، اور انہوں نے ریویو 2 دنوں میں منظور کر کی، جس کے نتیجے میں ہمارے ایم این اے اغوا ہوئے، لوگوں کو اربوں روپے دیے گئے زمین۔ شیر افضل صاحب یہ بتائیے، نہیں لگتا کہ تحریک انصاف کے فیصلوں سے جلسے دیگر جو فیصلے ہیں اس میں ہمیں قیادت کا فقدان نظر آتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو پہلے قیادت کی درست کہہ رہی ہیں آپ، میں سمجھتا ہوں، بالکل درست کہہ رہی ہیں، اور میں نے آج اس پہ کہا بھی ہے، میں نے کہا ہے، میں نے 72 سے 11 اپریل سے لے کر آج تک پریکٹیکلی ویسا ڈائن پہلے 9 مئی سے لے کر 11 اپریل تک تمام احتجاج میں نے لیڈ کیا ہے، اور ہر جلسے جلوس کنونشن میں تھا، ہر 10 ڈس کے سامنے تھا، ریلیز تھی۔ 11 اپریل سے لے کر آج تک مجھے انوائٹ نہیں کیا جاتا ہے، میں نے کہا احتجاج کی ذمہ داری مجھے دو، اور اگر مجھے نہیں دی جاتی ہے تو میں شاید 3-4 ماہ کے لیے پھر انہیں ملک چلا جاؤں گا۔ اگر دیتے ہیں کیوں مستفید نہیں ہوتے ہیں؟ کون سی میری کمپلشن ہے؟ نہ میرے کاروبار ہے، نہ میرے پلازے ہیں کہ یہ گرا دیں فیملی کو۔ پھر انہیں ملک منتقل کیا ہوا ہے، اکیلا جو ہے پھر رہا ہوں، وہ ہم کہتے ہیں نا ہم غلام نہیں۔ مجھے سے کیا کہیں گے 2 مرتبہ اس حوالے سے آپ کیا کہیں یہ ملاقاتوں پہ پابندی بھی جب خان پہ ہوا کرتی تھی تو میں نے یہ ختم کی تھی ماضی میں، پنجاب حکومت نے لگائی تھی، اس وقت خان کے کیسز پہ کیا کرتا تھا، لہٰذا جو کام میں کیا کرتا تھا شاید اگر مجھے آن بورڈ لیتے ابھی بھی تو اپنی خدمات میری اویلیبل ہیں پارٹی کی۔ شیر افضل صاحب یہ بتائیں، امین گنڈاپور جو کہ احتجاج کر رہے ہیں لیکن دونوں کامیاب نہ ہوئے، علی امین خان کی احتجاج کے حوالے سے میرا اختلاف یہ ہے کہ علی امین خان نے صوبے کو چلانا ہے، وہ ایک چیف ایگزیکٹو ہے، چیف منسٹر ہے، کیوں آپ احتجاج کی ذمہ داری اس کو دے رہے ہیں؟ ہم جیسے لوگ موجود ہیں نا میدان میں احتجاج کرنے کے لیے، مار کھانے کے لیے، وہ جب احتجاج کرتا ہے الزام اس پہ لگتا ہے اس کی حکومت پہ کہ وسائل استعمال کیے، صوبہ مرکز پہ چڑھ دوڑا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ علی امین لگانے کا فیصلہ کس کا تھا؟ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بھی پریشر میں لیا گیا فیصلہ ہے کہ آپ کو سائڈ پہ کریں؟ کہ وہ اس پہ میں آلریڈی اب میری بڑی مطلب ہے کہ ایک یہاں تک کہ تو آ گئی نوبت کی جی اس کو پارٹی سے نکال دیں، تو لہٰذا ان تمام چیزوں سے گزرنے کے بعد میں کم از کم یہ کمٹمنٹ کر چکا ہوں کسی کا نام نہیں، لیکن ایک بات ہے، میرے شیر افضل کا کیا نقصان ہوا ہے؟ نقصان تو پارٹی کا ہو رہا ہے نا، شبلی فراز تو نہیں تھا، نقصان تو پارٹی کا ہو رہا ہے نا۔ آج بھی آپ پاکستانی عوام کو میرا نام بتا دیں، میرے ساتھ لاکھوں لوگ نکلتے ہیں اور ڈیمانڈ بھی کر رہے ہیں، تو کیا چیز مائل ہے؟ خان نے میرے ساتھ وعدہ کیا جب احتجاج کمیٹی بناتے ہیں، لیکن اس نے کہا کہ پارٹی والے کہتے ہیں کیا تم کریڈٹ لے جاؤ، بھائی کریڈٹ ہر ایک لے جائیں، جو مار کھائے گا اس کو کریڈٹ ملے گا، لیکن جب کریڈٹ مجھے ملا تھا 9 مئی کے بعد اس وقت تو کوئی تھا ہی نہیں کریڈٹ لینے کے لیے، تو لہٰذا بہرحال میں یہاں تک آ کے کہہ چکا ہوں۔ باقی سوشل میڈیا پہ جو پی ٹی آئی کے لوگ مجھ سے سوال کر رہے ہیں کہ تم قیادت کیوں نہیں کرتے ہو، ان کو میں ایک دفعہ پھر بتانا چاہتا ہوں کہ میں حاضر ہوں، لیکن میں اپنے تئیں خود ایک ایسی تحریک کا آغاز نہیں کر سکتا ہوں جس میں شاید سینکڑوں لوگ مارے بھی جا سکتے ہیں، کیونکہ یہ ادھر ہمارا واسطہ جانوروں سے پڑا ہوا ہے۔ عوام اب کس کی طرف دیکھیں؟ تحریک انصاف کی کس کی طرف عوام دیکھیں جو بیچ چوک پر آ کر مار کھاتی ہے؟ نہیں، ورکر کی ذمہ داری ہے کہ قیادت کو صحیح فیصلہ کرنے پہ مجبور کریں، دیٹس آل۔ خدا حافظ۔